I would like to thank all of you who are here and accompanying us on the plane journey back home. This is a very critical moment in Pakistan's history. और ड्यूटी आइन के साथ है, कानून के साथ है। क्या आप एक आमिर का साथ देंगे आमिर को तूल देने के लिए, कि क्या आप अवाम का साथ देंगे? सानेह कारसाज को 3 साल होते हैं। आज का दिन वही दिन था जब आज से ठीक 3 बरस कबल 18 अक्टूबर 2007 को मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद 9 साल की जिलावतनी मुल्क से बाहर करने के बाद वतन वापस पहुंची। पाकिस्तानी सियासत में एक्टिव हिस्सा लेने के लिए, भरपूर किरदार अदा करने के लिए वो कराची पहुंची। पार्टी के लाखों वर्कर्स और वफादारों ने उनका इस्तकबाल किया जब उनका कॉन्वॉय कराची एयरपोर्ट से रवाना हुआ और ये पहुंचना था बिलावल हाउस क्लिफ्टन। जब कई घंटों की मुसाफत के बाद आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए ये कॉन्वॉय कारसाज के इलाके में पहुंचा, शारा फैसल पर वाक़े। तो ऐन वहाँ पर इस कॉन्वॉय पर एक खुदकुश हमला हो गया। इस खुदकुश हमले के दौरान 175 से ज़ायद पीपल्स पार्टी के कारकुन शहीद हो गए, 600 से ज़ायद जो कारकुन थे वो ज़ख्मी हुए। और इसके साथ साथ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और उनके साथ जो दीगर अहम पार्टी के लीडर्स थे वो इस हमले में बच गए। और इसके बाद इसके साथ साथ जो खुसूसी तौर पर ट्रक बनाया गया था मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद के लिए, वो उस ट्रक की वजह से बच गए और उसके बाद वो वहाँ से रवाना हो गए। 3 साल हो गए इस वाक़े को, लेकिन अभी तक तहकीकात किसी रुख पर नहीं हैं, कहीं भी कोई मरकज़ी नुक्ता सामने नज़र नहीं आ रहा। क्या वजूहात हैं कि बावजूद इसके कि हुकूमत भी पीपल्स पार्टी की और तहकीकात नहीं हो पाती? इसी पर हम बात करेंगे और इसके लिए मैं ज्वाइन किया है इस्लामाबाद से इंटेलिजेंस ब्यूरो के साबिक सरबराह जनाब मेजर रिटायर्ड मसूद शरीफ खटक ने। बहुत बहुत शुक्रिया मसूद शरीफ खटक साहब। 3 साल गुजर गए, तहकीकात में आज तक कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी। क्या आपको लग रहा है कि क्यों ऐसा हो रहा है? देखिए, इसमें तो कोई और बात कहने वाली है नहीं, क्योंकि जैसे आपने भी कहा कि जो गवर्नमेंट भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है, 3 साल हो चुके हैं। आज तीसरी दफ़ा ये 18 अक्टूबर आया है और हर साल उसके ऊपर फिर कोई ना कोई स्टेटमेंट्स आ जाती हैं वगैरह वगैरह। अगर इंक्वायरीज में कोई इंटरेस्टेड होता तो इसमें कोई वजह नहीं है कि ये इंक्वायरी बढ़ ना सकती और इसमें पता ना लगता कि क्या है। फॉर एग्जाम्पल, इसी अटैक के दौरान आपके आजकल के इंटीरियर मिनिस्टर जो 3 साल से इंटीरियर मिनिस्टर हैं वो भी इधर साथ ही थे। तो अब ये मेरा ख्याल है ये कहना कि किसी वक्त FIR दर्ज नहीं हुई, ये हुआ वगैरह वगैरह, जो भी प्रोसीजरल डिफिकल्टीज पेश हुई मुशर्रफ के वक्त में, वो तो मुशर्रफ की गवर्नमेंट तकरीबन 5-6 महीने ही रही आफ्टर द इंसिडेंट। तो अब ये कि मेरा ख्याल है कि इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी या इसके बारे में सोचना मौजूदा हुकूमत के ऊपर है कि वो सोचें कि ये क्यों इसमें कोई पेशरफ्त नहीं हुई। मसूद साहब, जैसे आप फरमा रहे हैं कि मौजूदा हुकूमत पर जिम्मेदारी आयद होती है, आपके ख्याल में, आप खुद चूंकि एक इदारे के सरबराह रहे हैं, इतनी हाई प्रोफाइल तहकीकात में किन चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है और कौन कौन सी वो रुकावटें होती हैं वो जो दरपेश होती हैं? नहीं, इसमें देखें, एक तो पॉलिटिकल विल जब हो कि इसकी इंक्वायरी होनी है और हर सूरत में हमने इसके बॉटम तक पहुंचना है, तो हुकूमत के पास ये सारे इदारे होते हैं, इंटेलिजेंस के, पुलिस के, आर्मी इंटेलिजेंस है, सारा कुछ है। और अगर उस पर पहुंचना चाहें तो मेरा ख्याल है बेसिक चीज़ ये कि एक इरादा करना है कि एक चीज़ के ऊपर आपने इंक्वायरी मुकम्मल करनी है। और मुझे अफसोस से ये बात कहना पड़ रहा है कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस चीज़ को लाइटली लेती है और इसके ऊपर कोई पेशरफ्त अब नहीं होती, तो फिर आइंदा तो जो हुकूमतें आनी हैं उनको तो पीपल्स पार्टी खुद नहीं कुछ कह सकेगी कि जी आप इनकी इंक्वायरी करें। वो मुड़ के इनको कहेंगे कि आपने अपने वक्त में क्यों नहीं किया। और अगर आप ये देखें कि ये पहला दिन था मोहतरमा शहीद का पाकिस्तान में वापसी पर,
اور یہ ہوا. اس کے بعد جہاں تک ان کا تعلق تھا وہ ایک بہت دلیر خاتون تھیں. ہم سب نے پاکستان میں ان کی لیڈرشپ دیکھی, اور اس کے باوجود اتنے بڑے یہ اٹیک کے بعد اگلے دن وہ بالکل نارمل ایک قسم کے یہ زخمیوں کا یا پریس کانفرنسز کرنی, ایک نارمل لائف لیڈ کی. حالانکہ سیکیورٹی اس کے باوجود بھی بہتر نہیں ہوئی, اور حد تک کہ یہ اکتوبر میں ہوا اور دسمبر کی جو 27 تاریخ ہے وہ آپ کے سامنے ہے. ٹھیک ہے مسعود صاحب, آپ جی مسعود صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے. ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کیا ہے پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما محترمہ ناہید خان صاحبہ نے. بہت شکریہ ناہید خان صاحبہ. 3 سال ہو گئے آپ محترمہ شہید کی بہت قریب رہی ہیں. آج کے دن آپ کے جذبات کیا ہیں, کیا سوچتی ہیں آپ؟ جی ناہید خان سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے, اور ہم دوبارہ کوشش کرتے ہیں کہ ان سے ہمارا رابطہ بحال ہو تاکہ ان سے بھی ہم ان کے خیالات جانیں. مسعود شریف خٹک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اسلام آباد سے. خٹک صاحب, جیسے کہ آپ فرما رہے تھے کہ کہیں ہم مصلحتوں کا شکار ہو جاتے ہیں, کہیں ہم سیاسی پریشرز کا شکار ہو جاتے ہیں. اگر اس حکومت میں یہ تحقیقات نہیں ہو پاتی تو آگے چل کے پھر اور بھی مشکلات ہو جائیں گی. آگے چل کے اس کے اوپر کوئی تحقیقات ہوگی ہی نہیں اگر یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹائم میں نہ ہوئی. دیکھیں ابھی آپ اتنا بڑا یہ حادثہ ہوا, اس میں جو کچھ بھی ہوئے, اور جو آپ کے پاکستان پیپلز پارٹی کی انٹرنل سیکیورٹی تھی جس کے ہیڈ رحمان ملک تھے, تو اگر آپ دیکھیں کہ اس وقت بھی مملکت نے بھی سیکیورٹی مکمل طور تک پرووائڈ نہیں کر سکی, اسی لیے یہ حادثہ ہوا. جب بھی کوئی حادثہ ہوگا اس کا مطلب ہے کہ جو بھی ارینجمنٹ تھی وہ ناقص تھیں. اور اب جب اس کے بعد پھر آپ دیکھیں گے, میں نے جیسے کہا کہ 18 اکتوبر اور اس کے بعد تقریباً 27 دسمبر کو آپ نے دیکھا کہ دوبارہ حملہ ہوا. اس دوران بھی ان کے اوپر مختلف قسم کے واریں ہوتی تھیں بٹ ناکام ہوئی ہیں. تو انہوں نے اس کارساز کے اوکیزن سے بھی کچھ سیکھا نہیں, ورنہ یہ 27 دسمبر والا حادثہ بھی شاید نہ ہوتا. بٹ اگر اس کو اپنے بالکل ہی چھوڑ دیا کہ جی ایک چیز ہو گئی ہے بس ختم ہے, ہر 18 اکتوبر کو کچھ نہ کوئی بیانات جاری کر دیں گے, تو میرا خیال ہے اگر ایٹیٹیوڈ ہی یہی ہے تو پھر آپ کیوں امید رکھتے ہیں کہ اس میں کوئی پیش رفت ہوگی. بہت بہت شکریہ جناب مسعود شریف خٹک. آئی بی کے سابق سربراہ ہم سے گفتگو کر رہے تھے, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر سانحہ کارساز سے یعنی 18 اکتوبر 2007 سے سبق سیکھا گیا ہوتا تو شاید 27 دسمبر کا واقعہ بھی نہیں ہوتا. ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ لمحہ فکریہ ہے کہ موجودہ حکومت کے دوران شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے جو سانحہ کارساز ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر تحقیقات ہیں, ان کے شہادت کا جو واقعہ ہے, ان تحقیقات کا مکمل نہ ہونا, یہ ایک بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے. اور اگر وہ اس حکومت میں نہیں ہوتا تو آگے چل کر شاید ہی کسی حکومت میں یہ تحقیقات ہو سکیں. وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا, اور بریک کے بعد ہمارے اس پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا.